Subscribe my YouTube channel. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बे नमाजी की सज़ा, अज़ाब और अंजाम। अल्लाह के प्यारे रसूल पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुसलमान और काफिर के बीच फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। जिसने जानबूझकर नमाज को छोड़ दिया होगा उसने काफिर का काम किया। एक और हदीस में प्यारे रसूल पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक रात मेरे पास दो फरिश्ते आए और मुझे अपने साथ लेकर गए। मैंने रास्ते में देखा एक आदमी ज़मीन पर लेटा हुआ है और एक दूसरा आदमी एक बड़े पत्थर से उसे मार रहा है। उसका सिर टुकड़े टुकड़े हो जाता है और पत्थर दूर जा गिरता है। जब वो पत्थर लेने के लिए जाता है और वापसी आता है, इतनी देर में उसका सिर फिर सही हो जाता है। वो आदमी फिर अपनी पूरी ताकत से उसके सिर पर पत्थर मारता है। इसी तरह वह मारता रहता है। मैंने फरिश्ते से पूछा, ये कौन आदमी है, इसका जुर्म क्या है? फरिश्ते ने जवाब दिया, ये आदमी नमाज नहीं पढ़ता था, इसको इसकी सज़ा मिल रही है। प्यारे दीनों भाइयों, गौर करो, मस्जिद में अजान की आवाज़ हमारे कानों तक पहुंचती है, लेकिन हम सारा काम काज छोड़कर मस्जिद पहुंचने के बजाय आराम से बैठकर टेलीविज़न देखते रहते हैं। अजान हो रही होती है और हमारा टेलीविज़न चल रहा होता है। नमाज हो रही है और हम फिल्में, गाने, कार्यक्रम देखने में खोए रहते हैं। समात हो रही होती है और हम सड़कों, होटलों, चौराहों पर बैठकर गप्पे मार रहे होते हैं। न तो हमें अजान और नमाज की परवाह है और न ही मस्जिद का एहतराम होता है। ताज्जुब की बात तो ये है कि रमज़ान के महीने में तक ऐसा देखने को मिलता है। कुछ लोग इस्लामी लिबास पहनकर घर से निकल जाते हैं, लेकिन मस्जिद में नमाज़ पढ़ने की बजाय किसी और महफिलों में लगे रहते हैं और वहाँ फिजूल की दुनियावी बातें करते हैं। हज़रत उबादा साहिबा फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 7 चीज़ों की नसीहत फरमाई थी, जिसमें से 2 चीज़ ये है कि शिर्क मत करना, नहीं तो तुम्हारे बदन की बोटी बोटी कर दी जाएगी। दूसरा, जानबूझकर नमाज छोड़ना, क्योंकि ऐसा आदमी इस्लाम से खारिज हो जाता है। ज़रा गौर करो ए मुसलमान, जानबूझकर नमाज छोड़ने वाले हम कैसे मुसलमान कहलाने के हकदार हो सकते हैं? जब कभी लड़ने की बात आती है तो हम पीछे नहीं रहते, लेकिन दीन के कामों से दूर क्यों? अल्लाह के वास्ते ए मुसलमान, अपना और नमाज का रिश्ता मजबूत कर लो। मस्जिदों को अपना सजदों और आबाद कर दो। अब भी मौका है, सच्चे दिल से तौबा करके अपने रब को राज़ी कर लो, क्योंकि अगर रब राज़ी हो गया तो दुनिया की कोई भी मुसीबत तुम पर नहीं आ सकती। गरीबी, बेरोज़गारी, मुसीबत, रंज और गम, लाचारी का एक ही इलाज है और वो है नमाज। अल्लाह हम सबको 5 वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अगर बयान अच्छी लगी तो इस बयान को आगे से आगे शेयर करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट। मौलाना तारिक सामील का बयान सुने और इस बयान को आगे से आगे शेयर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Subscribe my YouTube channel, Islamic Bayan. Subscribe my ईमान को तक़वियत पहुंचाने, अल्लाह से जुड़ने के लिए नमाज है। कि नमाज, पहली उम्मतों को 2 नमाज हैं, हमें 5। पहली उम्मतों की मस्जिद कोई नहीं, हमारी मस्जिद। पहली उम्मतों की अजान कोई नहीं, हमें अजान मिली। और अजान इतना बड़ा अमल बना दिया मेरे नबी ने कि आपने फरमाया कि अजान देने वाला क़यामत के दिन सबसे ऊंचे मकाम पर खड़ा होगा। हज़रत अली फरमाया करते थे, काश मैं अल्लाह के नबी से हसन हुसैन के लिए मस्जिद नबवी की अजान मांग लेता। यह हज़रत अली फरमाया करते थे। और जंग कादसिया में मुअज्जिन जख्मी हो गया तो अजान देने के शौक में सरदार आपस में उलझ गए, कहता मैं दूंगा, कहता मैं दूंगा। फिर कुर्र अंदाजी हुई, जिसका नाम निकला उसने अजान दी। हज़रत उमर फरमाया करते थे, अगर मैं अमीरुल मोमिनीन न होता, अगर मैं खलीफा वक्त न होता तो मैं मस्जिद नबवी का मुअज्जिन बनना पसंद करता। किसी को अजान नहीं मिली, हमें अजान। पहला मुअज्जिन बिलाल बना। पहले मुअज्जिन अल्लाह ने बिलाल को ये इज्जत अता फरमाई। दुनिया में ये है और आखिरत में ये है कि मेरे नबी ने फरमाया कि जब जन्नत में जाने का वक्त आएगा ना, तो जन्नत की मेरे लिए सवारी लाई जाएगी। मैं उस सवारी पर बैठूंगा
تو اس کی جو وہ رسی ہوگی نا وہ ایسے نیچے گر جائے گی, یہ نیچے گرے گی. اس رسی کے یعنی اس کی جو لگام ہوتی ہے نا وہ نیچے گرنے کا مطلب ہے یہ ایسے نیچے گر گئی. اب نیچے گرنے کا مطلب ہے کہ اس کی ڈرائیونگ میرے نبی نے نہیں کرنی, کوئی آنے والا ہے, کوئی ڈرائیور آنے والا ہے جو رسی پکڑ کے چلے گا, کوئی کوچبان آنے والا ہے جو اس کو پکڑ کے چلے گا. رسی کا گرنا ایک انڈیکیشن ہے کہ کوئی نصیب والا اب آئے گا. جب آپ کی سواری کھڑی ہوگی, رسی نیچے ہے, تو اب سب کی گردنیں ایسے ہوں گی, کون, سب قیاس کر رہے کون. اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا بلال کو بلایا جائے, بلال. تو بلال آپ کی سواری کی لگام پکڑیں گے, اور آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں جنت میں جاؤں گا اور بلال میرے ساتھ ہوگا, میری سواری کی لگام پکڑے ہو جائے گا. تو ہمیں اذان ملی, کسی امت کو اذان نہیں ملی. ہمیں 5 نمازیں ملی, کسی امت کو نمازیں نہیں. 2 نمازیں, ایک فجر کی 2 رکعت, عصر کی 2 رکعت. باجماعت نہیں, ان کو اپنی کتاب یاد نہیں, ہمیں قرآن یاد ہے. میرے مدرسے میں ایک بچہ اب ماشاءاللہ امریکہ میں وہ پڑھا رہا ہے, اس نے 30 دن میں قرآن یاد کیا. صبح یاد کرتا تھا, شام کو تراویح میں سناتا تھا. میرے مدرسے کا بچہ ہے, صبح بیٹھ کے مغرب تک پورا ہے سپارہ یاد کر کے اور عشاء کو تراویح میں سنا دیتا تھا. اللہ نے ہمیں ایسا قرآن دے دیا کہ 1 مہینے میں بھی یاد ہو جاتا ہے. 3 دن میں بھی ایک بزرگ نے یاد کیا, 3 دن میں قرآن یاد کیا. اللہ نے ہمیں قرآن کی دولت عطا فرمائی, پڑھنے کے لیے 5 نمازیں عطا فرمائی, تہجد کی نماز عطا فرمائی, اوابین کی نماز دی, اشراق کی نماز دی, چاشت کی نماز دی. نماز کے کتنے دروازے کھول دیے. اور میرے نبی کی آخری نصیحت تھی, میری امت نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. اور اس 14 صدی میں کوئی موقع ہے نماز چھوڑنے کا تو وہ میرے نبی کے نواسے کی کربلا کا ہے, کہ جب ظلم بھی انتہا پر تھا اور مظلوم بھی اپنی آخری حدوں پر تھا, اور کائنات نے نہ ایسا ظلم دیکھا, نہ ایسے مظلوم دیکھے, نہ ایسی پاکیزہ ہستیاں دیکھی, نہ ایسے درندے دیکھے. تو سورج ڈھلا, نماز کا وقت ہوا ہے, تو آپ نے سبحان اللہ, آپ نے زہیر سے فرمایا کہ شمر سے کہو نماز پڑھنے دے. نماز پڑھنی ہے, امت کو پیغام دینا ہے کہ یہ کسی حال میں چھوڑنے کا کام نہیں ہے. تو انہوں نے آگے بڑھ کے شمر سے کہا نماز پڑھنے دو, انہوں نے کہا نہیں نماز نہیں پڑھنے دیں گے, ہماری تلوار چلے گی. انہوں نے واپس آ کر کہا جی وہ کہہ رہے ہیں ہم جنگ نہیں روکیں گے, تلوار چلے گی. تو پھر یہ نہیں فرمایا اچھا چلو ٹھیک سر دیو, فرمایا اچھا آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو. آدھوں نے نماز پڑھی, آدھوں نے جنگ کی. پھر انہوں نے جنگ کی اور پہلوں نے نماز پڑھی, اور عصر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے. یہ وہ ہستیاں ہیں Subscribe my YouTube channel. جن کو میرے نبی نے کہا میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن حسین, Subscribe میرے جگر کے ٹکڑے, میرے جنت کے پھول, پتہ نہیں کیا کیا تشبیہات دی ہیں میرے نبی نے. اب جنت کے نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین. اور پھر نماز نہیں چھوڑی. ان کو جنت کی بشارت تو ماں کے دودھ پیتے مل گئی تھی, کربلا کی وجہ سے نہیں ملی سرداری ان کو. وہ تو ان کے سر کا صحرا ہے الگ, ان کو سرداری جنت کے ملی ماں کا دودھ پیتے ہوئے کہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین. نماز نہیں چھوڑی. میرے عزیزو نماز نہ چھوڑ. اللہ کا شکر ہے, میں آپ بچوں کو دیکھ کے مجھے اپنا کالج کا دور یاد آ رہا ہے. ہمارے دور میں ایک نعیم الدین صاحب گورنمنٹ کالج لاہور میں تبلیغ کا کام کرتے تھے, اور وہ اکیلے ہی نماز پڑھتے تھے, کوئی نمازی نہیں ہوتا تھا, اور کسی لڑکے کی داڑھی نہیں تھی, کسی لڑکی سوا سے ایک نعیم الدین کی. اب ہر کالج میں جائے داڑھیوں والے بچے نظر آتے ہیں, ٹوپیوں والے بچے نظر آتے ہیں. کوئی لڑکی کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہوتا تھا, کوئی ایجوکیشن تھی. اب لمز جیسی یونیورسٹی میں بھی لڑکیاں پورے برقعے میں ہوتی ہیں, حجاب میں ہوتی ہیں, نقاب میں ہوتی ہیں. جہاں برائی کا گراف اوپر گیا تو نیکی کا بھی اوپر گیا. جہاں برائی کا لیول اگر بڑھا ہے تو نیکی کا لیول بھی بڑا ہے. اتنا بڑا میری نسل کا مجمع اللہ کی بات سن رہا ہے, یہ اس دور میں کوئی تصور نہیں کر سکتا. Subscribe my YouTube channel, Islamic Bayan. Subscribe my Thank you for watching my video. Please subscribe my channel. اگر بیان اچھا لگے اپنے دوستوں میں شیئر کریں, کامنٹ کریں, لائک کریں, اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں.
प्लीज सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो को आगे शेयर करे, लाइक करे और कमेंट करे। अच्छा लगा तो सब्सक्राइब भी करे।